अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो न्यूज़ एचटी में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, आज 22 अप्रैल है और आज से एक साल पहले तारीख़ का सबसे बड़ा झूठ इंडिया का फॉल्स फ्लैग। जी हाँ, आपको याद होगा पहलगाम का ऑपरेशन और पहलगाम में जो कुछ हुआ, जो हिंदुस्तान की एजेंसीज़, उनकी पैरामिलिट्री फोर्सेस, उनकी नाक के नीचे उन्होंने अपनी सरपरस्ती में जो खेल खेला और उसको जवाज़ बनाकर ऑपरेशन सिंदूर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लॉन्च किया, जिसको अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम से पाकिस्तान ने बुनियानुम मरसूस की सूरत में मुँह तोड़ जवाब दिया और उनके सिंदूर को तंदूर में बदल दिया। चिता जलाने का भी मौका नहीं मिला, ना उन्हें शमशान घाट जाने की ज़रूरत पड़ी। ऐसा मुँह तोड़ दंदान शिकन जवाब था। तो आज उसी पे बात करेंगे और साथ ये बात करेंगे कि भारत में अक़लियतों के हुकूक जिस तरीके से पामाल हो रहे हैं वो बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है। उसके फैक्ट्स एंड फिगर्स और एक बड़ी शॉकिंग और ब्रेकिंग स्टोरी में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जिससे आपके कान खड़े हो जाएंगे। ये पेपर मेरे पास है, अभी दिखाऊंगा नहीं। और ये ऐसी स्टोरी है जो मेरी ज़ात, मेरी गली, मेरे मोहल्ले से भी रिलेटेड है कि इंडिया कहाँ तक जा सकता है। आप हैरान होंगे, ये आगे चल के वेट कीजिएगा, मैं इस पे भी बात करूँगा। सबसे पहले एक बेस लाइन ले लें। हमारा किसी के साथ दुश्मनी वैसे नहीं होती। हम अल्लाह से पूछते हैं कि मौला तू बता, अहले ईमान का, मोमिनीन का हमारा दोस्त कौन है, दुश्मन कौन है। तो कुरान से जब दोस्ती का पूछते हैं तो इन्नमल मुमिनून इख्वा फस्लिहू बैन अखवैकुम, ये कुरान कहता है कि मोमिन आपस में भाई भाई हैं, अपने भाइयों के दरमियान रिकॉन्सिलिएशन करवाओ। तो इसका मतलब है मुसलमानों का दोस्त कलमा गो अहले ईमान है, ये कुरान का स्टेटस है। अब पूछते हैं मौला तू बता तो सही, लोग हमें सवाल करते हैं दुश्मन कौन है। फरमाया तुम दुश्मन की पूछते हो, मैं वर्स्ट एनिमीज बताता हूँ कौन है। दो वर्स्ट एनिमीज मुसलमानों, जहाँ जहाँ भी आप सुन रहे हैं, ये अल्लाह की रेवल्यूशन है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम है। उसके नज़दीक मुसलमानों के दो दुश्मन बदतरीन जो अल्लाह की निगाह में हैं, अल्लाह की निगाह से बढ़कर किसकी निगाह है, और कुरान में उनका जिक्र किया है। उसके बाद अब अपनी पॉलिसी गाइडलाइन बिल्कुल सिरात मुस्तकीम की तरह सीधी हो जाती है कि दोस्त कौन है, दुश्मन कौन है, और बदतरीन दुश्मन कौन है। जिनसे हाथ मिलाना तो दरकिनार, उनके साथ प्यार की पींगें बढ़ाना तो दरकिनार, उनसे कलाम भी नहीं करना। वो कौन है? लतजिदन्न अशद्दन्नासि अदावतन लिल्लज़ीना आमनू अल यहूद वल्लज़ीना अशरकू। तुम यहूद और मुशरिकीन को पाओगे कि वो अहले ईमान के सबसे सख्त तरीन दुश्मन हैं। ज्यूज़ और हिंदुत्वा, ये दो, मैं अरसे से कह रहा हूँ कि इंसानियत के, मुसलमानों के ये दो बदतरीन कातिल और दुश्मन। मैं नहीं कह रहा था, मैं अल्लाह के कलाम की रोशनी में आपसे कह रहा था। ये जो सहूनियत है और हिंदुत्वा है, ये दो, ये हिंदुत्वा बुतों के पुजारी, 33 करोड़ बुतों के आगे सजदा करने वाले मुशरिकीन जो शिरक करते हैं, और दूसरा वो ज़ायोनिस्ट, वो ज्यूज़, वो एक्सट्रीमिस्ट सोच जिन्होंने गज़ा को खंडरात का ढेर बना दिया। ये दो मुसलमानों के बदतरीन दुश्मन हैं। ये कुरान का फ़ैसला है। और यही नहीं बल्कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अगर सीरत का मुताला करें तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कत्ल की साजिश में यहूद मुलव्विस रहे, असैसिनेशन अटेम्प्ट्स की, और कुरान ने बाकायदा सूरह बकरा में इन पे चार्ज शीट दी। वयक़्तुलूनल अंबिया बिग़ैर हक़, ये अंबिया को नाहक कत्ल करते। ज़करिया अलैहिस्सलाम को इन्होंने कत्ल किया, यहया अलैहिस्सलाम को इन्होंने शहीद किया। ये दो शहादतें तो बड़ी हैं। और फिर करीम आका अलैहिस्सलाम के खाने में जहर तक मिला दिया। जो आज लोग हमें भाषण देते हैं, मैं हिस्ट्री बता रहा हूँ। और उस जहर के असरात विसाल तक आका अलैहिस्सलाम के जिस्म अक़दस में रहे। वो एक यहूदी औरत ने दिया, और प्लॉट जब खोला गया पीछे यहूदियों का पूरा गैंग था। और फिर यहीं पे बात नहीं रुकती। लबीद बिन आसम, यहूदियों का सबसे बड़ा सरगना जादूगर, उसने आका अलैहिस्सलाम की इस्तेमाल शुदा कंघी के बाल
وہ लेकर खजूर के खोशों में और एक कुएं में दबा दिए। फिर जिब्रील अमीन को आना पड़ा और आपने बताया कि ये साजिश रचाई गई, चूँकि आप नबी भी थे, रसूल भी थे, वो असरात नहीं हुए लेकिन उम्मत के लिए तालीम थी। फिर सूरह फलक और नाज उसके इनकाउंटर के लिए, तोड़ के लिए नाजिल हुई। तो वो भी यहूदी था जिसने जादू की अटेम्प्ट की, अंदाज़ा लगाएं आप। फिर खैबर के यहूदियों को पनाह दी गई, लेकिन उसके बाद उन्होंने जो कुछ किया, सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर को घर से घसीट कर छत से नीचे गिराया हज़रत उमर के बेटे, और उनके हाथ और बाजू तोड़ दी। ये इनकी हिस्ट्री है, बात समझ रहे हैं? तो ये यहूद और हिंदुत्व दो दुश्मन है। ये मेरे पास द इंसाइक्लोपीडिया ऑफ वर्ल्ड रिलीजन्स है। ये चाय वाले से मैं कहूँगा ये किताब लाजमी पढ़े। ये चाय वाला आप समझ गए, जो ट्रेन के ट्रैक पे चाय बेचता था, नरेंद्र मोदी अब सरेंडर मोजी बन चुका है। इक़्तिदार उसके हाथ में आ गया है, लेकिन आजकल पापड़ की दुकानों का विज़िट कर रहा है, पाकिस्तान की डिप्लोमेसी को देख के कामयाब बौखला गया है। तो वो ये किताब पढ़े कि हिंदुइज़्म क्या है, बुद्धाइज़्म क्या है, इस्लाम क्या है। तुमने तो हिंदुइज़्म की वैल्यूज़ को, ट्रेडिशन को रौंद के रख दिया है। हिंदुत्व हिंदुइज़्म की असल शनाख्त नहीं है, मैं आपको वादे कर लूँ। ये किताब है, मेरा चैलेंज है मोदी को भी। अब आते हैं इंडिया की तरफ। भारत में अक़लियतें मुसलमान, मसीही, सिख, बुद्ध मत, जैन और पारसी, ये कुल आबादी का 19.3% हैं, 19.3%, जिनमें मुसलमान सबसे बड़ी अक़लियत माइनॉरिटी हैं 14.2%। और आइनी तहफ़्फ़ुज़ के बावजूद मौजूदा दौर में इन बरादरियों को, ख़ास तौर पर मुसलमानों को, नफ़रत अंगेज़ जराइम, समाजियत में तहफ़्फ़ुज़ और सियासी दबाव का सामना रहा है, जिसकी वजह से इन्हें तीसरे दर्जे का शहरी समझा जा रहा है। पहले ये सेकंड क्लास सिटीज़न थे, फर्स्ट क्लास तो कभी नहीं रहे, ठीक है। वो अखंड भारत का उनका तस्वुर है, हिंदू के अलावा सारे सेकंड क्लास हैं, बल्कि उनके अपने अंदर भी क्लासेस हैं, ब्राह्मण, खश्तरी, वैश्य, शूद्र। वो शूद्र को तो करीब से नहीं गुजरने देते कि वो हमारे सामने सांस भी न ले। ये हिंदू रिलीजन के अंदर जो इन्होंने तकसीम रखी हुई है, हालांकि ये तकसीम शुरू में नहीं थी, वैदिक लिटरेचर में नहीं है, महाभारत में नहीं है, इच्छरवेद, यजुर्वेद, ये सब मैंने पढ़ी हुई है, इनके अंदर नहीं है। ये मोदी की जो हिंदुत्व फ़िलॉसफ़ी है, उसमें ये क्लासिफिकेशन मज़ीद निखर के सामने, किसी को इंसान ही नहीं समझते। अब बात समझ रहे हैं? तो अब इन्हें थर्ड क्लास सिटीज़न समझा जाता है। क्रिश्चियंस, जुदाइज़म के मानने वाले, जैन, ज़रतश्त और सिखिज़म, सिख मत जो है, और मुस्लिम्स, दे आर थर्ड क्लास सिटीजन्स इन हिंदुत्व रिजीम। ये पहली बात। अब आबादी और तनव्वुर के एतबार से देखें तो हिंदू अक्सरियती मुल्क, लेकिन जम्मू कश्मीर, पंजाब और शुमाल मशरक़ी रियासतों यानी नागालैंड, अब सुनते जाएं, मेघालय, मिज़ोरम, इनमें मुसलमान यानी जम्मू कश्मीर में मुसलमानों की अक्सरियत है, पंजाब में सिखों की है, और मेघालय और मिज़ोरम में मसीही अक्सरियत आबाद हैं। लेकिन डिस्क्रिमिनेटरी लॉज, उनको बेसिक ह्यूमन राइट्स भी नहीं है। फिर मौजूदा दौर हुकूमत में जो मूज़ी का है, मूज़ी मोहलिक बन चुका है, ये हिंदुस्तान के लिए भी ख़तरा है। अक़लियतों के लिए अनफेवरेबल इन्वायरमेंट नहीं है। मुसलमानों और ईसाइयों के ख़िलाफ़ इंतहा पसंद हिंदू तंजीमें कौन कौन सी हैं? RSS, BJP, VHP, इनकी सरगर्मियों में इजाफ़ा हुआ है। और इंडिया हीट लैब, ये मैं नहीं कह रहा, उनके सर्वे के मुताबिक 2025-26 में अक़लियतों के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ वाक़यात में 13 से 20% इजाफ़ा हुआ है। इंक्रीज़मेंट देखें, जो वायलेंस में, हेट्रेड में, मैसिव एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स में अगेंस्ट मुस्लिम एंड क्रिश्चियंस, वो रेशो जो है 13 से 20% तक बढ़ गई है। और अक़लियतों बरादरी को गाय के मामले पर तशद्दुद, और इसके लिए एक टर्म बोली जाती है काउ विजिलेनिज़म। काउ विजिलेनिज़म ये एक ऐसा है कि मुसलमानों पर इस कड़ी तनकीद है। जब ईद उल अज़हा आती है, गाय के ज़बिये पे पाबंदी, वो गौ माता मानते हैं, उसका यूरेन पीते हैं, हम उसका गोश्त खाते हैं, दूध पीते हैं। फ़र्क तो ज़मीन आसमान का है। कहाँ आब ज़मज़म पीने वाले, गाय का दूध पीने वाले, कहाँ वो जो है उसका वो पीने वाले। तो फ़र्क तो मेंटल लेवल में, एटीट्यूड में, ये बेसिक उनके जीन्स में ये प्रॉब्लम है। फिर हिजाब पर तनाज़ात, इंतहा पसंद कार्रवाइयों का सामना। आपने देखा होगा उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला ने
ایک مسلمان ٹیچر تھی، اس کے چہرے سے حجاب کھینچا. آپ اندازہ لگا لیں یہ ایسے ان کے ایڈمنسٹریٹرز ہیں، چیف منسٹرز ہیں، اور بعد میں کہتا ہے کہ حجاب ہی اتارا ہے نا، کچھ اور تو نہیں اتارا. لینگویج دیکھیں ان ایتھیکل. یہ دنیا کو بتا رہے ہیں کہ ہم جو ہے مہذب قوم ہیں. پھر ماورائے عدالت و قتل و غارت گری 2025 میں بھارت میں مسلمانوں کے خلاف 1318 نفرت انگیز واقعات رپورٹ ہوئے گزشتہ سال. 1318، جس میں کم از کم 200 سے زائد مسلمان جام شہادت نوش کر گئے. اندازہ لگا لیں. یہ تو وہ رپورٹ ہو رہے ہیں، انڈین ہیٹ لیب کی رپورٹ ہے. پھر بھارتی بڑی امپورٹنٹ واردات بتاتا ہوں. بھارتی آئین کا آرٹیکل 25 اور 28 مذہبی آزادی کا حق دیتا ہے، لیکن عملی طور پر ان پر عمل درآمد زیرو ہے. اس پہ میں بعد میں آؤں گا. پھر متاثرہ ریاستیں جو ہیں، خاص طور پر اتر پردیش جیسی ریاستوں میں اقلیتوں کے خلاف خدشات زیادہ ہیں. اب بھارتی آئین دیکھیں تو 1976 میں ترمیم کے مطابق ملک کو سیکولر ریاست قرار دیا گیا. اب ہندوتوا اسٹیٹ بن چکی ہے وہ، جس کے مطابق ہر شہری کو اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزارنے کا پورا حق ہے. انڈین کانسٹیٹیوشن حق دیتا ہے، مودی، آر ایس ایس اور ہندوتوا کی آئیڈیالوجی وہ حق ان سے چھین چکی ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ موجودہ بھارتی سرکار اپنے آئین کو کچلتے ہوئے، رونتے ہوئے اپنی مرضی کے مطابق ملک کو چلا رہی ہے. ہیٹریڈ پہ چلائی. میں آرگومنٹ پہ بات کر رہا ہوں. البتہ معاملہ اس کے الٹ ہے. مذہبی تشدد، فسادات. دہلی میں 1984 میں سکھ مخالف فسادات ہوئے. آپ کو یاد ہوگا جو آپریشن بلو سٹار ہوا تھا بندرا والے کے خلاف. گولڈن ٹیمپل پہ انہوں نے چڑھائی کی انڈین فوج نے، اور سینکڑوں سکھوں کا قتل عام ہوا. اس کے بعد انہیں جاب سے، مختلف اپارچونیٹیز سے دور کیا گیا، اور وہ ایک خالصتاً الگ ملک کے لیے جدوجہد آزادی کر رہے ہیں. پھر کشمیر میں 1990 سے بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی، 9 لاکھ فوج، خواتین کی آبروریزی، بچوں کا قتل عام، نوجوانوں کا میسو جینوسائیڈ جو غزہ میں چل رہی ہے، ویسا ہی جو پلان ہے وہ ادھر چل رہا ہے. اسی لیے مودی صاحب اسرائیل کا دورہ کر کے آئے ہیں کہ تاکہ وہاں سے کچھ ٹپس لیں کہ مزید کیسے نسل کشی کرنی ہے کشمیری مسلمانوں کی. پھر گجرات کے 2002 کے مسلم کش فسادات، جن کے بعد موجودہ پردھان منتری نریندر مودی کو بچر آف گجرات کا ٹائٹل ملا تھا. یہ میں نے نہیں دیا تھا، انٹرنیشنل کمیونٹی نے دیا ہے. بچر آف گجرات کا کسائی. تو آج بھارت پہ گجرات کے کسائی کی حکومت ہے. جسے قصاب کی دکان پہ گوشت کاٹنا چاہیے تھا، وہ کسائی آج ہندوستان پہ حکمران ہے. جسے ریل کی پٹری پہ چائے کا ٹھیلا ہی لگانا چاہیے تھا، وہ آج پردھان منتری بیٹھا ہوا ہے. آپ لیول دیکھ لیں انڈین ڈیموکریسی کا کس حد تک گر گیا ہے. پھر 2008 میں مسیحی مخالف فسادات ہوئے، جس میں سینکڑوں مسیحیوں کو قتل کر دیا گیا. پھر 1984 کے سکھ فسادات کے بعد مجرموں کو ابھی تک عدالت میں نہیں لایا گیا، اور انہیں آر ایس ایس کے غنڈے پروٹیکٹ کر رہے ہیں. پھر دنیا کے عام مذاہب میں سے 4 کا آغاز بھارت سے ہوا: ہندو مت، جین مت، بدھ مت اور سکھ مت. ہندو مت 80% ہے، اور پھر جموں کشمیر میں مسلم اکثریت ہے. آپ بتایا پنجاب میں سکھ ہیں، ناگالینڈ، میگھالیہ، میزورام، اس میں مصری اکثریت ہیں. ٹھیک ہے. بھارتی ہمالیاتی ریاستوں سکم، لداخ، اروناچل پردیش، مہاراشٹر، مغربی بنگال اور دارجلنگ ضلع میں بدھ مت کی اکثریت آبادی ہے، جبکہ مسلمان، سکھ، مسیح، بدھ مت، جین مت، زرتشتیت کی آبادی بھی موجود ہے. ٹھیک ہے. اور اسلام بھارت میں سب سے بڑا اقلیتی مذہب ہے، وہ اسی لیے ان کو کھٹکا ہے. بھارت میں مسلمان کل آبادی کا 14% ہیں، یعنی بھارت دنیا میں مسلم آبادی والا تیسرا بڑا ملک ہے. شرم آنی چاہیے انہیں کہ ان کے ریونیو میں، وسائل میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، اور انہیں تیسرے درجے کا شہری بنایا ہوا. پھر باریک واردات. اب جس طرف آتا ہوں، بھارتی آئین کا آرٹیکل 25 میرے سامنے ہے، جس کے تحت مذہبی آزادی، ریلیجس فریڈم کا ذکر ہے. اور وہیں اس آرٹیکل کی شک کلاز B2 کے تحت سکھ مت، بدھ مت اور جین مت والوں کو ہندو مت کا حصہ قرار دے کر ان کی مذہبی آزادی سلب کر لی ہے. یہ اسکرین پہ بتا رہا ہوں، باریک واردات کسی نے نہیں بتائی ہوگی. انڈین کانسٹیٹیوشن کی کلاز آرٹیکل 25، اس کی کلاز B2، یہ امینڈمنٹ ہوئی تھی، اور اس میں سکھ مت، جین مت اور بدھ مت یہ ہندو مت کا پارٹ قرار دیا گیا. کسی کے اپنے سیپریٹ ریلیجن کو آپ اپنے ریلیجن کا پارٹ کیسے قرار دے سکتے ہیں؟ انٹرنیشنلی بھی میں پوچھتا ہوں، کدھر جا رہے ہیں آپ؟
اور ان کی مذہبی آزادی سلب کر لی گئی۔ اس شک کے باعث ان تینوں مذاہب کے پیروکاروں پر کیا امپیکٹ پڑا؟ زبردستی ان کو کون سے قوانین ماننے پر مجبور کیا گیا؟ سنیں، نمبر 1 ہندو سکسیشن ایکٹ 1956، ہندو میرج ایکٹ 1955، ہندو ایڈاپشن اینڈ مینٹیننس ایکٹ 1956۔ یہ تینوں ہندو ایکٹ ہیں، لہذا میرج ہو، ایڈاپشن ہو، مینٹیننس ہو یا سکسیشن ہو، آپ کو ہندو ریلیجن کے مطابق ہی وہ جناب کرنا پڑے گا اپنے آپ کو سیٹل۔ تو ایک شخص جو جین مت یا سکھ مت یا بدھ مت کا ماننے والا ہے، اس کی ریلیجن، ڈیوائن کمانڈمنٹس جو بھی ہیں، اسکرپچرز جو ہولی اسکرپچرز ہیں، وہ ان سے گرنتھ سے سیکھ لیں گے، باقیوں سے۔ وہ ہندو مت کو کیسے اس کے مطابق اپنی فیملی لائف باقی اسٹرکچر کریں گے؟ تو یہ بائی فورس جو ہے کنورژن آف ریلیجن تھرو کانسٹیٹیوشن، تو یہ انڈیا کا کانسٹیٹیوشنل ٹیررزم میں آپ کو بتا رہا ہوں، قانونی دہشت گردی۔ پہلے تو کہتے تھے ملٹری ہے ہی ہے، انڈیا دنیا کا پہلا ملک ہے جو آئینی دہشت گرد قرار پایا ہے، آئین میں ترمیم کر دی، وہ بھی کس پہ وار کیا؟ مذہب پہ۔ پھر ان کے مذہب کے جو متصادم قوانین ہیں ان پہ عمل کریں۔ اسی وجہ سے یہ اقلیتیں پچھلے 68 برس سے اس آرٹیکل میں ترمیم کا مطالبہ کر رہی ہیں، کوئی نہیں سن رہا۔ پھر بھارت میں آسام، یہاں مسلمان بھی ہیں، ماحولیاتی تبدیلیاں، دریاؤ کٹاؤ، مسلمان 17 مرتبہ گھر بدل چکے، انہیں کمپنسیشن نہیں دی گئی، ٹھیک ہے۔ آسام کا ماتیا حراستی کیمپ، جہاں مسلمان، بدھ مت، سکھوں کو ایکسٹرا جوڈیشنل کلنگ میں اور ٹارگٹ کیا جاتا ہے، وہاں پہ بھیگار وصول کیا جاتا ہے، جبری مشقت کروائی جاتی۔ اور پھر بھارتی ریاست کا نیپال سے متصل ضلع جو سپول ہے، سیلاب زدہ علاقہ ہے، وہاں دریائے کوسی جسے بہار کا دکھ کہا جاتا ہے، یہ کھیت اور سب کچھ گھر ڈبو دیتا ہے۔ وہاں کی 80% آبادی، مسلمان، عیسائی، دوسرے، وہ اس سے متاثر ہیں اور بھارت سرکار ان پر توجہ نہیں دے رہی۔ پھر بھارت میں بیف اور جہاد فوبیا، پہلے اسلامو فوبیا تھا، اب بیف اور جہاد فوبیا، عجیب عجیب جناب سلسلہ۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ کی سرپرستی میں گور کھپور علاقے میں ہندو یووا واہنی، یہ یاد رکھیں اس نام کی باقاعدہ ایک غیر قانونی ملیشیا قائم ہے۔ میرا چیلنج ہے کسی انڈین کو، ارنب گوسوامی کو، جنرل بخشی کو، سشانت مہتا کو، یہ سارے جتنے بھی بکواس کرتے ہیں ٹی وی پہ آ کے پاکستان کے خلاف، جواب دو۔ ہندو یووا واہنی نامی غیر قانونی ملیشیا اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ کی سرپرستی میں کیا کر رہی ہے؟ مسلمانوں کے گھروں کو نشانہ بناتی ہے، حجاب کھینچتی ہے، ان کی عورتوں کو ہراساں کرتی ہے، نوجوانوں کو قتل کرتی ہے۔ برچھی بردار RSS کے غنڈے یہ ہندو یووا نامی تنظیم جو ہے ان کو مارتی ہے۔ پھر ایڈوکیسی گروپ ساؤتھ ایشیا جسٹس کیمپین، یہ انڈیا کا ہی ہے، اس نے ایک رپورٹ مرتب کی اور یہ نتائج انڈیا پرسیکیوشن ٹریکر سے لیے گئے۔ اور جو پولیس، مسلح افواج، غیر ریاستی عناصر سے متعلق واقعات کو دستاویزی شکل دیتا ہے یہ ادارہ، سال بھر میں ریاستی اداروں کے متعلق واقعات جو رپورٹ ہوئے اس میں مسلمان، سکھ، دوسرے بچے بھی شامل ہیں، ٹھیک ہے۔ مسلمانوں پر عرصہ حیات تنگ کیا گیا ہے اور سب سے زیادہ شہادتیں جموں کشمیر میں ہوئیں۔ پھر اتر پردیش میں ماورائے عدالت قتل میں پچھلے مہینے 6 مسلمان مارے گئے جنہیں پولیس نے انکاؤنٹر شوٹنگز قرار دیا۔ مارچ میں راجستھان میں US چھاپے کے دوران 1.5 ماہ کی مسلم شیرخوار بچی کو بھارتی پولیس نے جو ہے وہ بے دردی سے قتل کیا، 6 ماہ کی مسلمان بچی کو۔ پھر گاؤ رکشا، یہ بھی ایک گروپ ہے، گاؤں کی سیوا کرنا، چونکہ اس کو وہ ماتا مانتے ہیں، یورین پیتے ہیں، میں نے پہلے کہا۔ ان کے تشدد کے واقعات میں 27 مسلمان 2 ماہ میں شہید ہو چکے۔ پھر ان کے مویشی چوری کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، 5 کو بنگلہ دیشی شہری قرار دے کر جو ہے وہ انہوں نے قتل کر دیا۔ پھر چھتیس گڑھ صوبے میں سب سے زیادہ انسداد بغاوت کارروائیوں کا نشان مسلمان بنے اور سال بھر میں 273 سے زائد ماؤ باغیوں کو ہلاک کیا، جس سے مبینہ طور پر وہ عام شہری تھے، قبائلی۔ پھر حجاب اتارو مہم، آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس پہ پابندی۔ 2025 میں بھارت میں کرسمس مذہبی انتہا پسندی کا قومی فلیش پوائنٹ بن گیا تھا۔ پھر ابھی لیٹسٹ بتاؤں، سابق بھارتی کپتان محمد اظہرالدین نے مودی سرکار کو للکار دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بہت ہو گیا، تم ہماری عورتوں کے دوپٹے اتارتے ہو۔
मुसलमानों को दूसरे तीसरे दर्जे का शहरी समझते हो, अब बस हो गई। उन्होंने कहा कि सरों से दुपट्टे छीनना, 14 मसाजिद मिस्मार की जा चुकी हैं। मोहम्मद अजहरुद्दीन का आलम बगावत इंडिया के खिलाफ, मुसलमानों की आवाज़ और ललकार। उसने कहा भारतीय मुसलमान जाग उठा है, वहदत मुस्लिम का पैगाम उसने दिया, मुसलमानों एक हो जाओ। 150 से ज़ायद इमाम मस्जिद अजहरुद्दीन के मुताबिक अब भी जेलों में हैं, और उन्होंने कहा कि इनके हाथों पर हिंदू ख़ानदानों ने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया। तो भारत खौफजदा है बढ़ते हुए तेज़ी से कन्वर्जन टू इस्लाम की तरफ, तो इसलिए वो इमाम्स को भी उठा लिया। ये मोहम्मद अजहरुद्दीन की ललकार है। असदुद्दीन अवैसी, कुछ सीखो, अजहरुद्दीन से सीखो कि वो मेंबर पार्लियामेंट भी नहीं है, क्रिकेटर है, मुसलमानों की आवाज़ बुलंद कर रहा है। तुम टोपी पहन के बस असेंबली में तकरीरों के लिए तुम्हें मोदी ने रखा हुआ है। मुसलमानों की रक्षा तुमने नहीं करनी, तुमने उनके हुकूक की बात नहीं करनी। बात समझ रहे हैं? ये भी टोपी ड्रामा। फिर इंडियन कमिश्नर स्टोर्स पे छापे मार रहे हैं, ज़बरदस्ती माथे पे तिलक लगा रहे हैं। कल मैंने एक वीडियो देखी, आज जो कमिश्नर थी उत्तर प्रदेश की, वो कह रही है कि तुम स्टोर पे लोगों को टोपी पहनाते हो, शरिया लागू करना चाहते हो, अब तिलक लगाओगे। तो शरीयत से इतना खौफ है जितना नेतन्याहू को है, उतना ही मोदी सरकार को है। अब वहाँ भी शरीयत की बातें हो रही हैं, ठीक है। अब उसके बाद जो आखिरी बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, भारत ने जो फॉल्स फ्लैग किया था उसमें झूठे इल्ज़ामात, झूठ की तो फैक्ट्री है भारत, आलमी चैम्पियन है, चैम्पियन ट्रॉफी जीती हुई है भारत ने गालिबन झूठ की कई दफ़ा। ये जी उन्होंने कहा कि एक ये शख्स मुलव्विस है, हबीबुल्लाह तबस्सुम वल्द मोहम्मद रफ़ीक। ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये मेरे पास उसका आईडी, ये जिन्होंने नेट पे शेयर किए। कोई शर्म हया होती है। लकीली ये झूठ पकड़ा गया। पता इसका मकान नंबर मैं नहीं बताता, गली नंबर, ये इस्लामाबाद का, जिस गली में मैं रहता हूँ उसी गली का एड्रेस है। जो इंडियन ने ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ, वो गली कि जिस गली में मैं अभी रह रहा हूँ उसका एड्रेस दिया हुआ है उस बंदे का। मकान नंबर में प्राइवेसी से गली नंबर नहीं बताता। और हबीबुल्लाह तबस्सुम वल्द मोहम्मद रफ़ीक पीछे ज़िला कसूर वगैरह इधर का एड्रेस है। लोकल अभी जो पता है, ये आईडी कार्ड भी जाली है। मैं उस घर में गया, वहाँ इस नाम का बंदा ही कोई नहीं रहता, एक ब्यूरोक्रेट और उनकी फैमिली रहती। यार हद हो गई, ये झूठ तो मैंने पकड़ा है, सफ़ेद झूठ। और हिंदुस्तान वालों को बयानियाँ बनाने के लिए कोई ऊपर नीचे तो कर लिया करो। ये आईडी कार्ड नेट से उठा के किसी का एडिट करके, तो एडिटिंग भी आनी चाहिए कि किसको किससे जोड़ रहे हो। लकीली मैं चैलेंज करता हूँ, ये गली, ये एड्रेस मेरे पास मौजूद है, फेक नहीं, इस पे ऐसा कोई बंदा नहीं रहता। तो जब इस किस्म का लेवल हो इंडियन मीडिया का, सोशल मीडिया का, झूठ का प्रोपेगेंडा, तो उससे आप समझ लें कि ये कितने जहरीले और झूठे हो सकते हैं। पाकिस्तान की अफवाज और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहर उगलने के लिए किस हद तक घटियापन तक जा सकते। पाकिस्तानी नौजवान को बताता हूँ कि इन जो है वो हथकंडों से बचें। और आज पहलगाम जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, अगर सिंदूर 2 दोबारा लगा के आए तो इंशाल्लाह हम भी तैयार हैं। वही रेडी वाइदु लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वा। अल्लाह के दुश्मनों पे, अपने दुश्मनों पे रोब डालने के लिए मार्का हक फिर बुलंद होगा। हम एक कौम हैं, यूनाइटेड हैं और अपनी फ़ौज के शाना बशाना खड़े हैं। इस शेर के साथ इजाज़त चाहूँगा। भारत में बलाएँ दो ही तो हैं, भारत में बलाएँ दो ही तो हैं, एक शंकर है, एक मोदी है, एक झूठ का चलता झक्कड़ है, एक मकर की उठती आंधी है। अपना बहुत ख्याल रखिए। अपने मेज़बान डॉक्टर उमर रियाज़ बासी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।